खुदा यीशु मसीह के नाम में आप सबकी सलामती हो। आइए खुदा के कलाम में से आज हम जिस चीज़ को सीखेंगे वो है बरकत को हम कैसे हासिल कर सकते हैं, बरकत को हम कैसे अपनी ज़िंदगी के अंदर ले सकते हैं। इसके अंदर जो मेरा मेन पॉइंट है, जिस चीज़ को मैं ज़्यादा बयान करूँगा वो है डोर्स या विंडोज़ जब ओपन होती हैं, जब डोर्स या विंडोज़ ओपन होती हैं तो वो कैसे हमारी ज़िंदगियों के लिए क्या कुछ करती हैं, क्या कुछ उनका इम्पैक्ट हमारी ज़िंदगियों के ऊपर पड़ता है। जब न्यू डोर्स ओपन होती हैं, जब न्यू विंडोज़ ओपन होती हैं, तो याद रखें कि बाइबल मुकद्दस के अंदर बहुत ऐसे मर्तबा आपको कहा गया होगा कि नए दरवाजे या जो दरवाज़ों का जिक्र है बाइबल मुकद्दस में, जैसे हम देखते हैं मुकाशवा की किताब में उसके 4थे बाब में देखते सामने एक दरवाज़ा खुला है। फिर हम पैदाइश की किताब को पढ़ते हैं उसके 4थे बाब के अंदर, तो मेरे साथ देखेगा उसकी 7वीं आयत को लिखा है, अगर तू भला करे तो तू क्या मकबूल ना ठहरेगा, अगर तू भला ना करे तो गुनाह तेरे दरवाजे पर दबका लगाकर बैठा है और तेरा मुश्ताक है, पर तू उस पर क्या कर गालिबा। हमेशा डोर्स जो हैं वो इस चीज को रिप्रेजेंट करता है। अगर आप किसी दरवाजे से दाखिल होते हैं तो आपके पास अथॉरिटी होती है, आपके पास ये इख्तियार होता है कि आप उस दरवाजे से आसानी से अंदर आ सकते हैं। अगर आपके पास इख्तियार नहीं होता है तो आप उस दरवाजे से अंदर नहीं आ सकते, क्योंकि आपके पास इख्तियार नहीं है। नहीं, अगर जब इख्तियार होता तो फिर आप पूछते हैं, जब आपके पास इख्तियार नहीं होता तो आप पूछते हैं, फिर आप कहते हैं कि क्या मैं अंदर आ जाऊं, तो फिर जब सामने वाला आपको अलाउ करता है तो फिर आप अंदर चले जाते हैं। लेकिन जिस दरवाजे के अंदर से दाखिल होने की आपके पास अथॉरिटी होती है, आपके पास इख्तियार होता है, आप बिना किसी हिचकाहट के, बिना किसी डर के उस दरवाजे से अंदर दाखिल हो जाते हैं। जरूरी है इसी तरह हमारी जिंदगी के अंदर डोर्स ओपन हो, आसमान के दरीचे खुले। जैसे मलाकी की किताब उसका 3रा बाब पर उसकी 10वीं आयत में लिखा हुआ है, जब हम वहां पर देखते हैं कि तू अपने खुदावंद, अपने खुदा के ज़ूर अपने जब ज़खीरे खाने के अंदर अपनी टाइट को लेकर आएगा, तो वहां पर एक वर्ड जो इंग्लिश में यूज हुआ है दरीचों के लिए वो है विंडोज। दरवाजे कैसे ओपन होते हैं, विंडोज कैसे ओपन होती है, और जब दरवाजे और विंडो ओपन होते हैं फिर हमारी जिंदगियों के अंदर कैसे ब्रेक थ्रू आता है, कैसे बरकतें हमारी जिंदगियों के अंदर जारी हो जाती हैं। बहुत सारे लोगों को आज तक ये नहीं समझ आई कि उनके दरवाजे कौन से ओपन हैं और कौन से दरवाजों को उन्होंने बंद करना है। जैसे ही न्यू डोर्स ओपन होते हैं, याद रखें आपको पुराने दरवाजों को बंद करना भी जरूरी है, आपको दरवाजे को बंद करना भी जरूरी है। और दरवाजों को ओपन करने के लिए सबसे ज्यादा जो चीज आपको चाहिए वो है की चाहिए, वो एक चाबी चाहिए आपको। अगर आपके पास चाबी हो तो आप उस चीज को जल्दी से समझ जाएंगे, उस चीज को आप अंडरस्टैंड कर पाएंगे कि क्या आपके पास, फॉर एग्जांपल के तौर पे ये मेरे पास की है, अगर ये की मेरे पास ना हो तो मैं कभी भी किसी लॉक को, किसी भी दरवाजे को खोल नहीं सकता। इसलिए जरूरत है कि मुझे सबसे पहले उस चाबी को हासिल करना जिसके साथ मेरे दरवाजे खुल सकते हैं। और खुदा जब नए दरवाजे को खोलता है तो फिर खुदा आपसे ये चाहता है कि पुराने दरवाजे बंद भी हो। दरवाजे इस कदर जरूरी है ओपन होना, क्लोज करना, और विंडोज इस कदर जरूरी है ओपन करना, क्लोज करना। उसकी वजह क्या है, ताकि आपको पता हो कि आप किस तौर पे चल रहे हैं। बड़े गौर से मेरी बात को सुनिएगा और समझिएगा। खुदा ने जब मिस्र की गुलामी के अंदर से बनी इस्राएल कौम को निकाला है तो एक रास्ता, आसान रास्ता भी था जहां पर वो जाकर उस पहाड़ के ऊपर पहुंच सकते थे। लेकिन खुदा के कलाम में लिखा हुआ है कि खुदा को इल्म था, लेकिन खुदा इसके बावजूद भी उन्हें उस रास्ते की तरफ लेकर गया जहां पर उनके रास्ते के अंदर बैरिकुलज़म पड़ता था।
اور خدا نے جیسے ہی وہ نکل گئے ہیں مصر کی غلامی کے اندر سے، وہ بحر کلزم کے پاس آ گئے ہیں، تو فرعون کا جو تھا جس کے بیٹے مر گئے تھے، جب اس سارے ملک سے وہ نکلے تھے تو وہاں پر کیا ہے، فرعون اٹھا ہے اپنی رعایا کے ساتھ، تو فرعون ان کے پیچھے چلا ہے تاکہ بنی اسرائیل قوم کو کیا کرے، مار ڈالے۔ لیکن خدا نے وہاں پر ایک ایسا گیٹ اوپن کیا ہے، وہاں پر ایک ایسے ڈورز اوپن کیے گئے جو آج تک بنی اسرائیل قوم کے لیے اوپن نہیں ہوئے تھے، جو آج تک دروازے ان کے لیے کھلے نہیں تھے، وہ ڈورز کیا ہے، اوپن ہو گئے ہیں۔ اور جیسے ہی، بڑے غور سنیے گا، بڑے غور سے اس چیز کو سمجھے گا، جیسے ہی موسیٰ نے درخواست کی ہے کہ خداوند تو اپنے لوگوں کو بچا، خداوند نے کہا ہے 15 باب کے اندر ایکسوڈس کے اندر جب ہم پڑھتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہے خدا نے کہا تو میرے سے دعا نہ کر بلکہ دیکھ خداوند تمہارے لیے جنگ کرے گا، تو خدا نے جنگ کی ہے اور بحر کلزم کے 2 حصے ہوئے ہیں، اور جیسے ہی بنی اسرائیل قوم گزری ہے، بنی اسرائیل قوم گزر رہی ہے، اور جیسے ہی وہ گزر گئی ہے پھر خدا نے مصریوں کو بھی وہاں سے گزارا ہے۔ لیکن بڑے وہ پوائنٹ کو سمجھیے گا، پوائنٹ کو نوٹ کیجئے گا، بنی اسرائیل قوم گزر رہی ہے اور ساتھ میں پیچھے ہی مصری بھی گزرنا شروع ہو گئے، اور جیسے ہی بنی اسرائیل قوم پوری کی پوری گزر گئی ہے، خدا نے اس دروازے کو کیا کیا ہے، بند کر دیا ہے۔ کیا لکھا ہوا ہے جینیسس کی کتاب میں 4 باب کی 7ویں آیت، گناہ تیرے دروازے پر دبکا لگا کر بیٹھا ہے۔ آپ کا دشمن دبکا لگا کر بیٹھا ہوا ہے، آپ کا دشمن ہڈن ہو کر بیٹھا ہوا ہے، آپ کا دشمن ہڈنلی طور پہ موجود ہے، آپ کے دروازے کے ساتھ آپ کے اندر داخل ہو جائے۔ لیکن جیسے ہی آپ اگر اسے موقع نہیں دیں گے، لکھا ہے تو اس پر غالب آ، تو اس پر غالب آ، وہ تیرا مشتاق ہے لیکن تو اس پر غالب آئے گا تو کیا ہوگا، تیرے کام بن پائیں گے۔ اگر آپ اس دروازے کو بند نہیں کرنا، اگر وہ خدا اس بحر کلزم کو بند نہ کرتا تو کیا کرنا تھا، بنی قوم کے اوپر پھر مصریوں نے حملہ کر دینا تھا۔ اس لیے ضروری ہے ڈورز کو اوپن کرنا، ڈورز کو کلوز کرنا ضروری ہے، دروازے بند کرنا ضروری ہے کہ دروازے کھل جائیں۔ جب دروازے کھلیں گے تب آپ کی زندگی کے اندر کام ہوں گے۔ I decree and declare by the power of the Holy Spirit، خدا آپ کے جتنے مجھے آن لائن دیکھیں گے اس کے بعد، خدا آپ کے نیو ڈورز کو نیو ونڈوز کو اوپن کرے، اور آپ کے ہر وہ پرانے دروازے جو آپ کے باپ دادا سے کسی بھی قرض کی شکل کے اندر، آپ کے فور فادر سے کسی بھی انمی کے تھرو آؤٹ چلے آ رہے ہیں، بائی تھنڈر بائی فائر، وہ بند ہو جائے یسوع کے نام سے، وہ بند ہو جائے، اور جیسے ہی وہ بند ہو خدا آپ کے لیے نئے ڈورز کو اوپن کرے۔ نئے ڈورز جب اوپن ہو تو آپ ان جب نئے دروازوں کے اندر داخل ہو تو آپ کے اندر ایکسائٹمنٹ ہو، آپ کی حصے کی برکت آپ کے پاس ہو، آپ کے حصے کی چیزیں آپ کے پاس ہو، جو کچھ آپ کے پاس نہیں ہے، جیسے ہی نئے ڈورز اوپن ہو وہ چیزیں آپ کے پاس آ جائیں، وہ چیزیں آپ کو ایسے مل جائیں جیسے کہ آلریڈی پہلے سے وجود میں تھیں۔ تو بڑے غور سنیں گا، ڈورز اور ونڈوز کو کیوں خدا چاہتا ہے کہ وہ آپ کے لیے اوپن ہو۔ خدا نے جب نوح سے کہا کہ تو کشتی کو بنا، تو نوح سے جب خدا نے کہا کہ تو کشتی کو بنا اور اسے اس طرح سے بنانا، پیدائش کی کتاب اس کا 6 باب اور اس کی 16ویں آیت کو جب ہم کلام میں لکھا ہے، اور اس نے کہا کہ میں کشتی کا ایک روشن دان بنانا، کشتی کا ایک روشن دان بنانا، اس کے ایک دروازہ بنانا، 3 دریچے بنانا۔ جو روشن دان والی جگہ ہے وہاں پر اب سارے جانتے ہیں ونڈوز، لفظ ونڈو وہاں پر آ رہا ہے کہ تو ونڈو کو بنانا، تو ایک کھڑکی بنانا، تو ایک ونڈو بنانا اور ایک ہی دروازہ بنانا۔ یاد رکھے ایک ہی ڈورز ہے اور ایک ہی ونڈو ہے۔ ڈورز کو بھی خدا بند کر رہا ہے اور ونڈو کو بھی خدا بند کر رہا ہے تاکہ کیا ہو، بارش آئے، طوفان آئے۔ آج کئی لوگوں کی زندگیوں کے اوپر انہوں نے اپنے پرانے دروازوں کو، انہوں نے اپنے پرانی ان چیزوں کو بند نہیں کیا۔ اس لیے تو زبور 11 کے اندر لکھا ہوا ہے، زبور 11 اس کی پہلی آیت کے اندر لکھا ہوا ہے کہ اگر بنیاد ہی اکھاڑ دی جائے تو سادی کیا کر سکتا ہے۔ اگر آپ کی فاؤنڈیشن جو ہے اس کے اندر وہ پرانے دروازے آج تک بند نہیں ہوئے، وہی آپ کو ڈسٹرب کر رہے ہیں، تو نیو ڈورز نہیں اوپن ہو سکتے۔
न्यू डोर्स को ओपन करने के लिए आपको प्रे करने की ज़रूरत है, आपको दुआ करने की ज़रूरत है, आपको प्रे के अंदर बने रहने की ज़रूरत है ताकि वो दरवाजे ओपन हो जाए। और जब नए दरवाजे खुलते हैं, याद रखें, फिर आपकी ज़िंदगी के अंदर काम होता है, फिर आपकी ज़िंदगी के अंदर ब्लेसिंग आना शुरू हो जाती है। देखें, जैसे ही खुदा ने उस कश्ती के दरवाजे को खुद ओपन करवाया है तूफान नूह के बाद, तो न्यू बिगनिंग हुई है, नए काम हुए हैं, नए तौर पे चीज़ें वजूद में आई हैं। पहले खुदा ने उसे बंद करवा दिया है, लेकिन खुदा ने जब उसे ओपन करवाया है तो वो एक नए तौर पे काम कर रहा है। हर वो पुराना दरवाज़ा आपकी ज़िंदगी के अंदर बंद हो जाए यीशु के नाम में, और न्यू डोर्स ओपन हो, न्यू डोर्स ओपन हो इन जीसस माइटी नेम ऑफ लॉर्ड। मेरी दुआ है, मेरी प्रेयर है आपकी ज़िंदगी के अंदर कि खुदा आपके लिए न्यू डोर्स को ओपन करे। हर एनिमी को ऊपर आप गालिब आए, वो आपके ऊपर गालिब आए। गॉड ब्लेस यू। खुदावंद आपको बरकत दे, खुदावंद आपके साथ हो।